बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। राह रोशनी प्लेटफार्म पर आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन को इंसानों, जिन्नों और जानवरों के अलावा चरिंद परिंद का मिस्कन भी बनाया और लातदाद खानदानों और नस्लों में तकसीम कर दिया, जिनकी सही तादाद का अंदाज़ा लगाना तकरीबन नामुमकिन अमर है। जबकि जानवरों में एक अजीब व गरीब जानवर जिसको पाकिस्तान का कौमी जानवर होने का एजाज़ भी हासिल है, मारहोर है, जिसका नाम सुनकर सबसे पहले तासुर यही उभरता है शायद शाम खाने वाला कोई जानवर है, क्योंकि मारहोर के लफ्ज़ी मानी यही बनते हैं। लेकिन सच यह है कि इसकी इनफरादियत और भी कई एक पहलू है, जिनको आज हम वीडियो में ज़ेर बहस लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम अपने असल मौजू के आगाज़ से कबल हस्ब रिवायत अपने नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, ताकि आने वाली हमारी दीगर वीडियोस भी खुद आपको मिलती रहे। प्यारे दोस्तों, जो भी चीज़ आपकी कौमी अहमियत की ज़ामिन हो, इसके साथ साथ एक ताल्लुक़, एक ख़ास कायम होना, एक फितरी अमल होता है। और शायद यही वजह है कि इससे कबल भी कई दफ़ा हमारे पास नाज़रीन पाकिस्तान के इस कौमी जानवर के बारे में जानने की ख्वाहिश का इजहार कर चुके थे, लेकिन किल्लत वक्त हमेशा उड़े आई। लेकिन हमेशा कोई है कि आज की इस वीडियो में हम इस मौजू की नज़र करने की काबिल हो सके हैं, क्योंकि हमारे लिए हमारे नाज़रीन ही असल सरमाया है, जिनकी राय का एहतराम हम पर वाजिब है। तो नाज़रीन, चलते हैं पाकिस्तान के इलाके गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ी इलाकों में पाए जाने वाले इस मुनफरिद जानवर की तरफ, जिसके बारे में ये रिवायत बहुत आम है कि वो शाम शौक से खाता है, लेकिन इसके ये मानी लेना बहरहाल दुरुस्त नहीं होंगे कि शाम ही दरअसल इसकी खुराक है। ये जानवर जो कि शक्ल व सूरत से बकरे से मुशाबा होता है, अगर आप जंगली बकरे का नाम देना चाहे तो भी इसमें कोई मुज़ायका नहीं। जिसके सर पर बड़े बड़े सींग ना सिर्फ इसके हुस्न की ज़ामिन है, बल्कि इसकी पहचान भी है। नाज़रीन ग्रामी, मारहोर अगरचे पाकिस्तान के अलावा भारत, अफगानिस्तान और दीगर दुनिया की कई ममालिक में भी पाया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ इसकी अहमियत की वजह इसका हमारा कौमी जानवर होना है, जो कि आम तौर पर पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। जिसके सर पर बाल खाते हुए तकरीबन 2 फुट तक लंबे सींगों के अलावा इसकी गर्दन और पाँव पर लंबे बाल होते हैं। शायद हमारे बहुत सी नाज़रीन दिलचस्प हकीकत से आगाह भी होंगे कि पाकिस्तान की माय नाज खुफिया एजेंसी जनाब ISI का शनाख्त भी यही जानवर यानी मारहोर से होता है। एक रिवायत के मुताबिक ये जानवर शाम को छुपाकर खाने भी बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होता है, और शायद यही इसकी वजह तस्मिया भी है। जबकि शाम खाने की कुछ देर बाद भी अपने जिस्म से एक महसूस झाग खारिज करता है, जो कि ज़मीन पर गिरने के बाद खुश्क हो जाती है। और सियासी हजरात के झाग को ढूंढने के लिए अमूमन पहाड़ी इलाकों का रुख करते हैं, चूँकि इनके मुताबिक ये जांग शाम के डसे अफराद के लिए दरिया का काम करती है। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम अपने इस कौमी जानवर खाड़ के बारे में जानना चाहें तो माहिरीन के मुताबिक इस कदर पाँव के खांदे तक 65 से 115 सेंटीमीटर तक होता है, जबकि इसका वज़न 1 मन से लेकर तकरीबन 2 मन तक लगभग हो सकता है। नर मारहोर की सींग अगरचे मादा के मुकाबले में ज़्यादा ऊंचे और तवील होते हैं, लेकिन मादा की सींग भी इस कदर के मुताबिक बलदार और खूबसूरत होते हैं। मारहोर जो कि पहाड़ी इलाकों का जानवर है कि मादाइक आमतौर पर अपने दीगर साथियों के साथ घूमती है, जिनकी तादाद अमूमन 9 तक माँ होती है। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर नर मारहोर बिल्कुल तन्हा रहना पसंद करते हैं, जबकि अपनी नस्ल की अफजाइश के लिए एक महसूस मौसम में एक दूसरे की कुर्बत इख्तियार करते हैं। और इस मौसम में नर और मादा एक दूसरे की सींगों में सींग पंसाकर मोहब्बत और रौबत का इजहार करते हैं। मादा मारहोर का हमल आमतौर पर 140 से 170 दिन तक होता है, जिसके बाद इनके यहाँ अमूमी तौर पर 2 बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात इनकी तादाद 3 तक भी हो सकती है। मारहोर आमतौर पर शाह बलूत और सनोबर के घने जंगलों में रहना पसंद करते हैं, जबकि मैदानी इलाकों की निस्बत पहाड़ी इलाके इस जानवर को ज़्यादा रास्त आते हैं। यही बात है कि अगर इसको ढूंढना मकसूद है तो फिर आप इसको 1000 फुट तक की बुलंद पहाड़ी गुठाइयों में पा सकते हैं, जो कि गर्मियों में अगरचे घास गोपर गुजारा करते थे, जबकि सर्दियों में जब इनकी कुदरती खुराक नायाब हो जाती है, दरख्तों के पत्तों से अपने पेट की आग बुझा लेते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अक्सर माहिरीन के मुताबिक मारहोर भी दरअसल बकरों की ही खानदान का एक फ़र्द है, बल्कि
کروں میں جس طرح مختلف نسلیں پائی جاتی ہے، اس طرح اس کو بھی ایک نسل سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ ان کے اندر بھی کئی نسلیں ہیں جو ان کے جداگانہ تشخص پر دلالت کرتی ہے، اور آپ جانتے ہوں گے کہ بکرا نما اس جانور کو شکاری بھی بہت شوق و ذوق کے ساتھ اپنے مشق کا حصہ بناتے ہیں، لیکن اس کے شکار کے لیے شکاریوں کو کئی ایک دشوار پہاڑی گٹھائیوں سے گزر کر بلند مقامات کا سفر کرنا پڑتا ہے۔ اس کے گوشت کا ذائقہ بھی عام بکروں سے مشابہ ہوتا ہے، لیکن جنگلی زندگی کا عادی ہونے کی وجہ سے یہ پالتو بکروں کی نسبت قدرے سخت ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی ماہر کوک اس کو پکانے کی کوشش کرے تو بلا شبہ ایک لذیذ ڈش ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، شاید آپ اس بات سے باخبر ہو کہ پاکستان میں ایسی قومی جانور کی شکایت پر پابندی عائد ہے، اور اس کی وجہ سے شاید اس کی تیزی سے ختم ہوتی ہوئی نسل ہے، لیکن پاکستانی سرحد کے قریب بھارتی علاقوں میں اب بھی اس کا شکار پوری ذوق و شوق کے ساتھ کھیلا جاتا ہے۔ اگرچہ حکومت افغانستان نے بھی اس جانور کی شکار پر پابندی عائد کر رکھی ہے، لیکن اس کے باوجود اب بھی بعض علاقوں میں بھی یہ شکاری تیروں یا گولیوں کی زد میں آ کر انسانی زبان کے ذائقے کی تسکین کا باعث بنتا ہے۔ اس کے علاوہ تاجکستان میں بھی مارخور کی کئی اقسام پائی جاتی ہے، جہاں اس کا شکار گوشت کا مزہ لینے کے علاوہ اس کے خوبصورت سینگوں کی وجہ سے بھی کیا جاتا ہے، جو کہ شکاری حضرات ایک ماہ کے ہاتھوں میں فروخت کر دیتے ہیں اور وہ بھی استعمال کرتے ہیں، جبکہ بعض اطلاعات کے مطابق اب اس خوبصورت جانور کو ٹیکساس کی نجی شکارگاہوں میں بھی رکھا جاتا ہے، اور وہ دنیا کے کئی ممالک میں بھی اب اسے پالتو جانور کی حیثیت سے بھی پالنے کی تجربات کیے جا رہے ہیں، لیکن چونکہ یہ مزاجاً جنگلی جانور ہے اور کھلے ماحول میں رہنا پسند کرتا ہے، اس لیے اس کو پالنے والوں کو محسوس ماحول مہیا کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ ماحولیات کی تبدیلی کی وجہ سے کسی بیماری کا شکار ہو یا ان کو اپنی شکارگاہوں یا نجی فارمز میں پالنے کی وجہ ایک ہی ہے۔ عالمی تحفظ قدرتی حیات کے مطابق اب مرغور جانوروں کی اس فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے جن کی نسل تیزی سے ختم ہونے کے قریب ہے۔ یہ اقدام اس لیے بھی قابل ستائش ہے کہ اس کی وجہ کہ قدرت کے اس انمول اور خوبصورت تحفے کو مزید ایک طویل عرصے تک اس دنیا کا حصہ رکھا جا سکے۔ دنیا کے ساتھ ساتھ ہم جو کہ اس کو اپنی قومی جانور کی حیثیت بھی دیتے ہیں کہ ذمہ داری زیادہ بنتی ہے کہ اس کی نسل کی تحفظ کہ نہیں بلکہ وجودی طور پر بھی ہمارا ہم سفر رہ سکے۔ ناظرین گرامی، ایک سروے کے مطابق اب مارخور کی کل تعداد جو کہ جنگلوں میں قسم فرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہے، محض 2 سے 4 ہزار تک بتائی گئی ہے، جو کہ انتہائی حد تک الارمنگ صورتحال کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ جبکہ اب یہ جان کر حیران ہوں گے کہ عالمی تنظیم برائے جنگلی حیات جس نے آپ ہمارا یہ قومی جانور بھی ناظرین محترم جسے کہ ہم نے ابتدا میں عرض کیا کہ صرف ہمارا قومی جانور ہے، بلکہ اسے پاکستان کے انتہائی حساس اور خفیہ تنظیم کے لوگوں کی علامتی شناخت کی حیثیت بھی حاصل ہے، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان چونکہ اپنی پیدائش سے لے کر اب تک مختلف سانپوں سے نرغے میں ہے کہ جو کہ اس کے باوجود کو مٹانے کے لیے ہر حربہ طور پر استعمال کر چکے ہیں اور اب بھی اپنے کوششوں کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ عظیم کو خاص طور پر یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ وطن دشمنوں کے لیے ہمیشہ سے ایک کڑوی گولی ہی رہی ہے، جس نے ہر موقع پر ان کی سازشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے انہیں ناکام بنایا، اور ہمارے افغانستان کی جنگ کی وجہ سے ملکی سلامتی کو درپیش آنے والی خطرات ہو یا بھارت اور اسرائیل کی جانب سے ملکی خودآزاد کے ایٹمی پروگرام کی تباہی اور بربادی کے لیے کی جانے والی کوششوں آئی پاکستان کی وہ آنکھ ہے جس نے وہ آنکھ کی گور اندھیروں میں بھی اپنے دشمن کو پہچاننے میں کبھی غلطی نہیں کی، بلکہ ہر وقت کارروائی کرتے ہوئے ان کی خوابوں کو چکنا چور کیا اور ہمیشہ ان سانپوں کا سر کچلنے کا فریضہ ادا کیا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ نہ صرف ہمارے پاکستان کو سلامت رکھے بلکہ ہمارے اس قومی جانور کی زندگی کو بھی دوائے عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر نئی اور معلوماتی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ نے کے بان۔